अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाजमी दीजिए। दोस्तों, आज पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई अहम तरीन दिन रहा है, जहाँ पर आज हुकूमत की जानिब से कानून साज़ी के लिए इलेक्शन कमीशन का जो तरमीमी एक्ट है वो पेश किया गया है और इस एक्ट को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने मुश्तरका तौर पर, मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर करा लिया है। कसरत राय से ये बिल मंजूर कर लिया गया है और इस तरह हुकूमत को, शहबाज शरीफ की हुकूमत को आज कामयाबी मिली है, शहबाज शरीफ को ऑक्सीजन मिली है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये दिन बुरा रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस कदर कोशिश कर रही है कि पार्लियामेंट के अंदर उसकी नशिस्तों में इजाफ़ा हो और पार्लियामेंट के बाहर उसकी जो स्ट्रीट पावर है उसको बरकरार रखा जाए, वो उसमें कामयाबी नहीं हो पा रही। क्योंकि आप देखें तो पार्लियामेंट के बाहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भूख हड़ताली कैंप लगा हुआ है वो भी आहिस्ता आहिस्ता करके ख़त्म होता जा रहा है। जब हम पार्लियामेंट के अंदर जाते हैं, इजलास की कवरेज करते हैं, तो पूरा जब इजलास ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद अलामती तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसकी इस वक्त कौमी असम्बली में 90 से ज़्यादा नशिस्तें हैं, 90-92 नशिस्तें हैं, उनमें से सिर्फ यकीन माने कि भूख हड़ताली कैंप में मैक्सिमम 4-5-6 लोग जो हैं वो बैठते हैं और बाकी 90-92 में से 85 लोग, 80 लोग कहाँ होते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं इमरान ख़ान, कम अज़ कम वो अपने जो चेयरमैन हैं आजकल बैरिस्टर गौहर, उनसे ये पूछ लें कि जब आप भूख हड़ताली कैंप लगाते हैं तो 90-92 अरकान में से सिर्फ 5 से 10 लोग क्यों इस भूख हड़ताली कैंप में बैठते हैं, बाकी 80-85 लोग कहाँ पर होते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर ये समझती है कि उसके 90 लोग एक ही वक्त में खड़े होकर पार्लियामेंट के अंदर शोर शराबा करके कानून साजी को रुकवा सकते हैं या उनके अंदर इतनी पावर है कि वो हुकूमत को टफ टाइम दे सकें, तो ये जो भूख हड़ताली कैंप लगा हुआ है, आखिर इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग क्यों नहीं बैठते। उमर अयूब अपोजिशन लीडर होने के साथ साथ बैरिस्टर गौहर जो हैं वो भी बहुत कम वहाँ पर नज़र आते हैं और चंद लोग हैं जो कि बार बार इस भूख हड़ताली कैंप में बैठते हैं। यहाँ तक कि हमने देखा है कि एक रोज़ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकन कौमी असम्बली है शाहिद खटक, वो अकेले इस भूख हड़ताली कैंप में बैठे हुए थे और जब उनसे पूछा गया कि बाकी लोग कहाँ हैं तो वो बार बार एक ही जवाब दे रहे थे कि रास्ते में है, रास्ते में है, रास्ते में है। इतनी देर में वो भूख हड़ताली कैंप ख़त्म हो गया। बहरहाल ये भूख हड़ताली कैंप तो नाकाम हुआ है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कानून साजी से मुताल्लिक़ हिकमत अमली है वो भी नाकाम होती हुई दिखाई दे रही है। आज जब वज़ीर कानून ने बिल पेश किया है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली मोहम्मद ख़ान ने बहुत ज़्यादा शोर शराबा करने की कोशिश की है और वज़ीर कानून ने बहुत बढ़ चढ़ कर उनको जवाब दिया है कि कुछ भी हो जाए ये कानून साजी होगी, क्योंकि इलेक्शन तरमीमी एक्ट के तहत अब ये इस बात के लिए कानून बन चुका है कि अगर आप इलेक्शन से पहले कोई भी रुकन अपना ये हलफनामा देगा कि वो आज़ाद है तो फिर वो इलेक्शन के बाद अपनी पार्टी तब्दील नहीं करेगा, क्योंकि पार्टी से वफ़ादारी का जो हलफनामा है वो हर रुकन को देना होता है। अब अगरचे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये फ़ैसला आया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि वो दोबारा से अपना हलफनामा जमा करा सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं वो पहले आज़ाद हैसियत में थे, फिर वो सुन्नी इत्तेहाद में चले गए, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए हैं। तो 3 जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं उन्होंने अपने हलफनामे, उन्होंने अपनी पोजीशन तब्दील की है। इस बात में कोई शक नहीं कि ये सारे अरकान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, लेकिन बार बार जो तब्दीली उन्होंने की है अपनी पोजीशन में, इससे आइन जो इस वक्त पाकिस्तान का है उसके मुताबिक उन्होंने अपनी चाल नहीं चली। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो जजमेंट है उसमें भी हुकूमत का यही मौक़िफ़ है कि सुप्रीम कोर्ट ने आइन की
غلط تشریح کی ہے، خاص طور پر جو 8 ججز ہیں انہوں نے دوبارہ سے آئین کو لکھنے کی کوشش کی ہے۔ اب اس فیصلے کے اوپر، مخصوص نشستوں کے فیصلے کے اوپر کھلے عام تنقید ہو رہی ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور عمران خان کے لیے آج کوئی اچھا دن ثابت نہیں ہوا، اگرچہ یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ اس قانون کے بعد، الیکشن ترمیمی ایکٹ کے بعد جو مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو ملتی ہیں یا پھر نہیں، اور حکومت خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی اور جو مسلم لیگ نون جنہوں نے یہ نشستیں، مخصوص نشستیں اپنے پاس رکھی ہوئی تھیں، وہ واپس ان کو ملیں گی یا پھر نہیں، یہ کہنا قابل از وقت ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ الیکشن ترمیمی ایکٹ کو بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا جائے گا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب یہ اپیل دائر کرے گی پاکستان تحریک انصاف، تو علی محمد خان یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہاں پر حکومت کو شکست ہوگی۔ علی محمد خان کو یہ پہلے ہی پتہ ہے کہ الیکشن ترمیمی ایکٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کا جو فیصلہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آئے گا، تو مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ ہے اس کے اوپر ابھی بھی ابہام برقرار ہے۔ کیا حکومت سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دے کر اس کے اوپر عمل درآمد نہ کر کے جو نیا قانون لے کر آئی ہے، آج منظور کرایا ہے، اس کے اوپر عمل درآمد کرے گی نئے قانون کے اوپر، یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد ہوگا؟ یہ اس بارے میں ابھی کچھ بھی کہنا قابل از وقت ہے، لیکن شہباز شریف کی حکومت کو آکسیجن ملی ہے، اور آکسیجن اس لیے ملی ہے کہ ابھی سسٹم جو ہے پاکستان کا اس میں تبدیلی کی گنجائش نظر نہیں آ رہی۔ عمران خان کے ساتھ جو مذاکرات کرنے ہیں، ڈیل کرنی ہے، اس میں بھی کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی، اگرچہ پاکستان پیپلز پارٹی نے 2 دن میں بڑے بیانات دیے ہیں، پاکستان تحریک انصاف، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے یہاں تک بھی بیان دیا گیا ہے کہ اسمبلی کو تحلیل کر دیں، لیکن جو جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، نیت بخاری، ان کے بیانات کو نہ تو پاکستان پیپلز پارٹی والے سنجیدہ لیتے ہیں اور نہ ہی حکومت سنجیدہ لیتی ہے۔ آپ ان کی اتنی کیا کہہ سکتے ہیں کہ بات میں وزن نہیں ہو سکتا، نیت بخاری کی بات میں اتنا وزن نہیں ہوتا۔ ہاں، اگرچہ اگر آصف علی زرداری کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ یہ بیان دیتے، یا پھر بلاول بھٹو کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ اگر یہ کہتے کہ اسمبلیاں ختم کر دیں، تو پھر کسی حد تک یہ کہا جا سکتا تھا کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی حکومت یا پارلیمنٹ کو ختم کرانا چاہتی ہے، لیکن ایسا کوئی سین نظر نہیں آ رہا۔ عمران خان بھرپور منت ترلے کر رہے ہیں کہ مذاکرات کیے جائیں، لیکن کوئی ایسا سین بنتا ہوا نہیں دکھائی دے رہا۔ ہاں، البتہ یہ ہے کہ شہباز شریف کی جو حکومت ہے اس کے خلاف مایوسی پھیلتی جا رہی ہے۔ مایوسی اس لیے پھیلتی جا رہی ہے کہ شہباز شریف کی جو حکومت ہے اس سے پاکستان کے عوام بھی ناراض ہیں، صنعت کار بھی ناراض ہیں، سرمایہ کار بھی ناراض ہیں، اور کیونکہ ریلیف کسی کو نہیں مل رہا، معاشی مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔